बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं फरमान टीवी। मैं हूं मोहम्मद वसीम हैदर। प्रोग्राम सब की आवाज़ में एक दफ़ा फिर खिदमत हाजिर हैं। और आज प्रोग्राम सब की आवाज़ में एक ऐसी आवाज़ हमारे पास मौजूद है, एक ऐसी पर्सनैलिटी, एक ऐसी शख्सियत मौजूद है हमारे पास जो कि ज़ईफ़ुल उम्र हैं, जिनका नाम है राय हाजी मोहम्मद शरीफ साहब। राय मोहम्मद हाजी शरीफ साहब की ज़िंदगी के बारे में मैं आपको थोड़ा सा बता देना चाहता हूँ, बाकी मज़ीद इनसे भी सवालात करेंगे और कुछ पूछेंगे इनकी ज़िंदगी के हालात के बारे में। राय हाजी शरीफ साहब ने आर्मी में 1971 की जंग में शमूलियत की हुई है और बतौर जंगी कैदी भी ये रह चुके हैं। और अभी इनकी ज़िंदगी के कुछ वाक़यात और कुछ ज़िंदगी के मराहल कैसे हैं और अब ज़िंदगी कैसे चल रही है और इनकी हिस्ट्री में क्या चीज़ शामिल है, अभी इनसे बात करेंगे। मैं मशकूर हूँ, उन्होंने हमें वक्त दिया। जी अस्सलाम वालेकुम राय साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले मैं फरमान टीवी का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उसने मेरी ज़िंदगी के बारे में, और बल्कि मेरी ज़िंदगी क्या है, पाकिस्तान की तारीख़ के मुख्तलिफ मराहिल से गुज़रा हूँ। आपने मुझे मौका दिया कि मैं अपनी माफ़ी ज़मीर आप सामने रखूँ। शुक्रिया। जी जी बिल्कुल। तो अभी राय साहब, हम आपसे ये पूछना चाहते हैं कि आप अपनी ज़िंदगी के बारे में फ़िलहाल हमें क्या बताना चाहेंगे कि आपकी ज़िंदगी की जो मतलब शुरुआत है वो उसमें क्या चीज़ शामिल है और क्या चीज़ अभी चल रही है। मेरा एक ऐसे ख़ानदान से ताल्लुक़ है जो दरियाए रावी के दाएं बाएं किनारों पर जिनका है, जिन्हीं की वजह से ही रावी को दरियाए रावी कहते हैं। मेरा पैदाइश 2 अप्रैल 1948 है। उसके बाद इब्तदाई तालीम मैंने गांव में ही हासिल की। मिडल के लिए फिर मुझे जोगदीते जाना पड़ा। वहाँ से मिडल के बाद हाई स्कूल के लिए गवर्नमेंट हाई स्कूल जड़ावाला जाना पड़ा। वहाँ से मैट्रिक पास की और मैट्रिक के बाद मैं 1 साल जो है वो घर में तालीम, जो प्राइवेट तालीम उसके लिए मैं तैयारी करता रहा। उसके बाद मैं जैसे मेरी 17 साल उम्र हुई मैं फ़ौज में भर्ती हो गया। भर्ती होने से पहले मुझे बैंक में मुलाजमत मिलती थी, लेकिन मैंने ये कहकर इनकार कर दिया कि मैं जो है वो मैं बैंक की नौकरी नहीं करूँगा, क्योंकि वो मेरे उस वक़्त की इल्म के मुताबिक भी वो नाजायज़ थी और आज भी नाजायज़ है। जी, तो राय साहब कह रहे हैं कि मुझे बैंक की नौकरी की ऑफ़र मिली, लेकिन मैंने वो नौकरी रिजेक्ट कर दी कि मैं मिलिट्री करना चाहता हूँ और पाकिस्तान की खिदमत बतौर आर्मी मैन करना चाहता हूँ। तो राय साहब, आप हमें जंग 1971 की जो जंग है जो आपने लड़ी है उसके बारे में आप हमें क्या बताएंगे। हाँ, जंग में जाने से पहले जब मैं भर्ती हो गया तो सबसे पहले मुझे कोहाट में वहाँ से ट्रेनिंग हासिल की। वहाँ से पास होने के बाद सियालकोट आ गया। सियालकोट से खारियाँ, फिर खारियाँ से ही 70 के इंतखाबात कराए और उसके बाद उनके नताइज आने के बाद जब मशरक़ी पाकिस्तान में बगावत के आसार शुरू हुए तो फिर हमारा ब्रिगेड जो है वो यहाँ से मूव करके ढाका, और फिर ढाका से सिलट चला गया। सिलट का जो बार्डर है वो कम अज़ 300 किलोमीटर का बार्डर है। उनकी भी अगर हम हिस्ट्री बयान करें उसकी, तो वो जो है वो अंग्रेज़ जो लॉर्ड था उन्होंने उसको हिंदुस्तान के साथ शामिल किया था, लेकिन वहाँ की आवाम ने जो है वो उनको हिंदुस्तान के इंतज़ामिया को अंदर घुसने ना दिया, और उसके बाद रेफरेंडम हुआ और उन्हें भारी अक्सरियत के साथ पाकिस्तान के साथ शामिल होने किया। जब हम वहाँ गए तो वहाँ पे हमने देखा कि पूरा मुल्क जो है वो बिल्कुल साएँ कर रहा है। वहाँ पे बिल्कुल आबादी जो है बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। आपने ख़त्म किया, वो बिल्कुल अपने घरों में बंद है। हमें थोड़ा सा मौका मिला, फिर हमने आहिस्ता आहिस्ता, अल्लाह का शुक्र है कि हमने 8-9 महीने के अंदर, 7-8 महीने के अंदर जो है पूरा जो बगावत उसको कुचल दिया। उसके बाद हिंदुस्तान ने जब देखा कि मेरी जो पॉलिसी है वो नाकाम हो रही है, तो उसने 22 नवंबर 1971 को जैसूर सेक्टर पर हमला कर दिया, और फिर 8-9 दिन जो है वो बगैर ऐलान जंग के वहाँ जंग होती रही। हमारा वहाँ पे डिफेंस का निज़ाम बहुत कमज़ोर इसलिए था कि गुज़श्ता जो हुक्मरान थे उन्होंने वहाँ के दिफा के लिए किया ही कुछ नहीं था। जिसके चारों तरफ दुश्मन मुल्क हो और वहाँ कुछ ना किया जाए तो ये इसमें क्या है, हुक्मरान उसके ज़िम्मेदार बनते हैं। जब उसके हिफाजत के लिए सिर्फ़ 1 डिवीज़न फ़ौज वहाँ पे थी, जबकि जब मैं गया हूँ तो वहाँ पे पूरे मगरबी पाकिस्तान उस वक्त था। मगरबी पाकिस्तान में लाहौर में 2 डिवीज़न फ़ौज कोर, उसके बाद सियालकोट 2 डिवीज़न फ़ौज, उसके बाद खारियाँ 2 डिवीज़न फ़ौज और जेलम 2 डिवीज़न फ़ौज, जबकि पूरे मशरक़ी पाकिस्तान सिर्फ 1 डिवीज़न फ़ौज। और फिर एक ही छावनी है
اور صرف ہوائی اڈہ کیا ہے، کرمی ٹولہ ایک ہوائی اڈہ ہے، وہاں پہ صرف 12 جو اسکواڈرن جہازوں کا وہ ہے۔ جی تو رائے صاحب، ہم آپ کے بارے میں بھی یہ پوچھنا چاہیں گے کہ جو جنگی قید ہوئی 1971 میں، جب آپ جنگ لڑ رہے تھے تو آپ کو قید کر لیا گیا، تو جب آپ قید ہو گئے تھے تو آپ کے ساتھ کیسی مشکلات، کیسے واقعات پیش آئے، اور کس قسم کا بیہیویئر، کس قسم کا رویہ آپ کے ساتھ اختیار کیا گیا بطور قیدی ہندوستان کی جانب سے؟ ہم سلہٹ سے 31 دسمبر کو ہم وہاں سے نکلے، گوہاٹی آئے، گوہاٹی سے ہمیں 2-3 دن کے بعد الہ آباد، وہاں سے فیض آباد ہے، وہاں کیمپ تیار تھا، وہاں پہ ہمیں رکھا گیا۔ وہاں پہ ہمیں دماغی طور پر ٹارچر کیا جاتا تھا، اسپیکر لگے ہوئے تھے، ان کے اندر پاکستان کی جو صورتحال اس کو غلط انداز میں پیش کیا جاتا تھا تاکہ یہ نہ یہاں بھی رہیں پہ۔ پھر ہمیں یہ کہا جاتا تھا کہ تم پر مقدمے کیے جائیں گے، تم یہاں ہی رہو گے، کہیں جا نہیں سکتے ہو۔ اللہ کا شکر ہے کہ باہر وہ جو 2 سال اور کچھ میں 2 سال میں سے 2 دن کم جو ہے وہ مجھے وہاں رہنا پڑا، اس کے بعد میں ملک میں آ گیا، اور یہاں آ کر پھر میں اپنی ملازمت چھٹی کے بعد پھر ملازمت میں شامل ہو گیا۔ تو قیدی سے واپسی پر جب آپ بطور قید وہاں سے آپ واپس آ گئے تو پھر آپ نے مطلب کہ ریٹائرمنٹ لی، ریٹائرمنٹ کے بعد پھر آپ نے کہاں کہاں ملازمت کی؟ نہیں، فوراً جو ہے نا وہ ہم ریٹائر نہیں ہوئے۔ 1991 میں 1973 میں واپس آئے، اس میں مختلف مقامات پر سروس کرنے کا موقع ملا۔ GHQ میں زیادہ عرصہ میں نے گزارا، وہاں پہ پھر تقریباً 3-3.5 سال 4 سال جو ہے وہ وائس چیف آف آرمی جنرل KM عارف کے ساتھ۔ جی تو رائے صاحب، مطلب اب آپ نے حج بھی کر لیا ہے اور وہاں سے مطلب آپ کو GHQ میں کافی موقع ملا اپنا قیدی سے واپسی کے بعد ملازمت کا۔ جب آپ نے ریٹائرمنٹ کر لی تو ریٹائرمنٹ کے بعد آپ نے کون سا شعبہ اختیار کیا، یا مطلب آپ نے اپنی ریٹائرمنٹ کی جو رقم تھی اس کے ساتھ آپ نے اپنی زندگی کا تسلسل کیسے جاری رکھا؟ ریٹائرمنٹ سے تھوڑا پہلے بتانا رہ گیا، وہ یہ ہے کہ جب جنرل KM عارف ریٹائر ہوا تو پھر وہاں سے میرا پوسٹنگ ہوگی پشاور، وہاں سے فیصل آباد NCC کی جو ٹیم تھی اس کے اندر آ گیا۔ پھر وہاں سے ہمیں 2 سال جو ہیں وہ NCC اور وومن گارڈ جو ہے ان کی تربیت میں فیصل آباد کے کالجوں میں، جڈامال کے گرلز اور بوائے کالج میں، اور شاہ کوٹ کے کالجوں میں ہم بچوں کو جو ہے وہ FA سطح کے جو ہیں ان کو ہم ٹریننگ دیتے تھے۔ NCC اور ویمن گارڈ جو بچی ہیں ان کو ویمن گارڈ کی تعلیم دیتے تھے۔ پھر وہاں سے میں جڈاموالا سے میں پھر 1991 میں جو ہے وہ ریٹائر ہوا۔ ریٹائرمنٹ کے بعد میں بلکہ ریٹائرمنٹ سے 1 سال پہلے ہی فوج کے اندر رہتے ہوئے میں جماعت اسلامی کا رکن بن گیا۔ یہاں پہ ایک دلچسپ بات یہ کہ یہ جو بھی ملازم ہوتا ہے اسے یہ حلف لیا جاتا ہے، خواہ وہ کسی سے ہے، کہ وہ کسی سیاسی سرگرمی میں حصہ نہیں لے گا۔ تو جب میں نے جماعت فوج کے اندر رہتے ہوئے میں نے رکن بن گیا تو مجھ پر سوال ہوا کہ بھئی تم نے حلف نہیں اٹھایا؟ میں نے اٹھایا ہوا ہے۔ کیا اٹھایا؟ میں کہ کسی سیاسی سرگرمی میں حصہ نہیں لوں گا۔ تو بھئی جماعت اسلامی، باقی وہ جماعت اسلامی دینی جماعت ہے، وہ سیاسی جماعت نہیں ہے۔ باقی رہ گیا کہ آپ لوگوں کی جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ ملک کو کہتے ہیں کہ میرا یہ ہوم لینڈ ہے۔ میں کہتا ہوں ہوم لینڈ تو ہے ہی، ہم اس کو جماعت اسلامی جو ہے وہ اس کو مسجد کی حصے میں رکھتی ہے، مسجد کی حیثیت سے رکھتی ہے، اس لیے ہم تو مسجد کے سمجھ کر۔ باقی رہ گیا کہ جو اسلام ہے اس کے اندر یہ ٹکڑے نہیں ہیں کہ یہ سیاست ہے، یہ معیشت۔ اسلام کے لیے جیسے نماز دین ہے ویسے ہی سیاست دین ہے، ویسے معیشت دین ہے، ویسی معاشرتی دین ہے۔ اس لحاظ سے آپ دیکھ لیں تو ہمارے اندر ہم تو مسجد کی حفاظت کرتے ہیں، آپ تو صرف ملک کی حفاظت، میں ملک کو مسجد سمجھتا ہوں، اس کے لیے حفاظت کرتا ہوں، آپ دیکھ لیں۔ تو رائے صاحب کا بالکل اسی طرح ہی کہنا ہے۔ کھوٹے سکے، اگر یہاں پر کھوٹے سکوں کی بات کی جائے تو ناظرین، جو پاکستان کے واقعات چل رہے ہیں، نہ تو کوئی چھوٹی بچی، نہ کوئی کم عمر جو بچیاں ہیں، نہ تو وہ اس پاکستان میں محفوظ ہیں، اور نہ ہی ناموس رسالت کو ابھی کسی حد تک محفوظ دیکھا جا رہا ہے۔ اور جہاں تک رہی بات کھوٹے سکوں کی، میرا کہنا یہی ہے کہ ابھی بھی یہ کھوٹے سکے ایوانوں میں موجود ہیں۔